आरजू ने भी एक शेर लिखा था इसी के मातहत, इस जुल्फ सियाह फाम की क्या धूम पड़ी है, इस जुल्फ सियाह फाम की क्या धूम पड़ी है, आईने के गुलशन में घटा झूम पड़ी है। आरजू का ये शेर जो है हमें कुछ पाक नज़र आता है। आबरू के वक्त बहुत ही ज़्यादा इसका चलन था इहाम का, लेकिन ये थोड़ा इहाम से पाक नज़र आता है। रही बात अब मिर्ज़ा मज़हर जाना कि उन्होंने तो पूरी तरह ख़त्म कर दिया था इहाम गुई को, तो उनका भी हम कुछ अशार देखते चलें। एक शेर मुझे बहुत ही उनका पसंद आता है, ये हसरत रह गई क्या क्या ज़िंदगी, नहीं सॉरी, ये हसरत रह गई क्या क्या मज़े से ज़िंदगी करते, ये हसरत रह गई क्या क्या मज़े से ज़िंदगी करते, अगर होता चमन अपना गुल अपना बागबां अपना। बहुत ही आसान ज़बान में उन्होंने ये शेर कह दिए हैं अपने, और इहाम से पाक कर दिया है, और हमें इसके मानी हमें मालूम हो रहे हैं कि क्या मानी है। करीब के और बईद के दोनों ही मानी हमें समझ में आ रहे हैं, लेकिन इहाम में ये बात नहीं थी। इस इहाम गोई के पाक होने के फ़ौरन बाद उर्दू शायरी का सुनहरा दौर नज़र आता है हमें, और उस दौर से ही उर्दू शायरी बड़ी मशहूर हुई, और उस दौर के जो शोरा हैं उनको आज के दौर में सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। वो दौर था उर्दू शायरी का सुनहरा दौर, जिसमें मीर तक़ी मीर, मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा और ख्वाजा मीर दर्द, ये तीन शायर जो हैं इन्होंने उर्दू शायरी का सुनहरा दौर की जो शुरुआत कर दी, और सुनहरा दौर ही रहा ये। मीर सौदा ने एक जगह लिखा है कि 2.5 शायरों का दौर। अब 2.5 शायर किसको कहा है इन्होंने? मीर को एक शायर कहा, सौदा को भी दूसरा शायर कहा, और दर्द को उन्होंने आधा शायर कहा। उन्होंने कहा ये दौर जो है 2.5 शोरा का जो है दौर है। दर्द को भी उन्होंने आधा हिस्सा दिया। लेकिन मीर सौदा और दर्द ने उर्दू शायरी को ज़मीन से आसमान तक पहुंचा दिया। इस दौर के अमीर कारवा मीर तक़ी मीर हैं। मीर ने शायरी को एक मयार बख्शा, और उनके दीवान को दिल और दिल्ली का मरसिया भी करार दिया गया है। खुद एक जगह फरमाते हैं मीर कि हमको शायर न कहो साहब कि हमने दर्द और गम इतने किए जमा के दीवान हुआ। इसी के चलते उनकी शायरी में दर्द आह फुगा मिलती है। ख्वाजा मीर दर्द की शायरी तसव्वुफ़ का रंग उसमें साफ झलकता है। तसव्वुफ़ का एक शेर, जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। इश्क़ हक़ीक़ी का शेर है। बारी ताला का जो है जलवा, उसका नूर हमें हर शे में नज़र आता है। आप एक फूल देख लो, आप पत्ती देख लो, आप किसी दरख्त को देख लो, आप मिट्टी को देख लो, आप आसमान को देख लो, आप पानी को देख लो, कहाँ बारी ताला का जलवा नज़र नहीं आता है आपको। तो दर्द जो है तसव्वुफ़ के शायर थे, और इस दुनिया के ज़र्रे ज़र्रे में उन्हें जो है ईश्वर का कमाल और जमाल नज़र आता था। साथ ही सौदा ने फ़न क़सीदा को बामे उरूज पर पहुंचा दिया, और क़सीदा निगारी में आज तक सौदा के मद्दे मुकाबिल कोई पैदा नहीं हुआ है। और इसी अहद में मीर असर ने मसनवी ख्वाब व ख़याल लिखकर मसनवी की राहें हमवार की, मसनवी को आसान ज़बान में लिखा। मीर हसन की सहरुल बयान उर्दू की सबसे बेहतरीन मसनवी कहलाती है। इसी सुनहरे दौर में लिखी गई थी वो, और ये तसानीफ़ वाकई काबिल क़द्र हैं। 1857 की इसके सुनहरे दौर के
جب سنہرا دور پروان چڑھنے لگا، اس کے فوراً بعد 1857 کی غدر جو ہے آ گئی۔ غدر کے چلتے دہلی اجڑ گئی، جس سے شاعروں کی ایک محفل جو ہے لکھنؤ کی طرف رجوع کرنے لگی۔ وہ اپنی سکونت اختیار کرنے کے لیے لکھنؤ کی طرف جانے لگے۔ لکھنؤ اور دہلی کا رنگ بالکل الگ ہے۔ دہلی کی شاعری میں آہ ہے اور لکھنؤ کی شاعری میں واہ ہے۔ اتنا فرق ہے، اس کے باوجود بھی سودا نے، میر نے اپنے زندگی کے آخری دن لکھنؤ میں گزارے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے کہ لکھنؤ میں اعلیٰ معیار کا ادب نہیں لکھا گیا۔ لکھنؤ میں عیش و عشرت تھی، آرائش محفل آراستہ ہوتی تھی خوب، لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہم سمجھ سکتے ہیں کہ لکھنؤ میں اردو زبان و ادب کو اہمیت نہیں دی گئی۔ اردو زبان کی صفائی اور صحت کی طرف بہت توجہ دی گئی لکھنؤ میں۔ یہاں آ کر بہت سے محاورات ترک ہوئے اور نئی ترکیبیں وجود میں آئیں، غرض کہ زبان کی قوت اظہار میں اضافہ ہوا۔ ان میں سب سے اول نام آتا ہے تو ناسخ کا نام آتا ہے۔ ناسخ نے اصلاح زبان کی تحریک شروع کی تھی۔ اس تحریک کے تحت بہت ساری محاورات جو ترک کر دیے تھے اور نئی نئی ترکیبیں جو ہیں انہوں نے اس میں اردو میں استعمال کرنے کے لیے طے کر دی تھی۔ اسی کے علاوہ لکھنؤ کا ایک شاعر، بڑے مشہور شاعر ہیں آتش، جنہوں نے حسن اور جذبے کی صداقت دونوں کا میلان اپنی شاعری میں کیا۔ آپ کو حسن و جمال بھی دیکھنے کو ملے گا، جذبے بھی دیکھنے کو ملیں گے اور صداقت بھی دیکھنے کو ملے گی۔ وہ فرماتے ہیں، آتش فرماتے ہیں کہ شاعری لکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے، جیسے ایک کسی زیور میں نگ جڑنے کے برابر ہے۔ وہ فرماتے ہیں، بندش الفاظ جڑنے کے نگوں کے کم نہیں، بندش الفاظ جڑنے سے نگوں کے کم نہیں، شاعری بھی کام ہے آتش مرصع ساز کا۔ شاعری ایک مرصع ساز کارنامہ ہے، یہ آتش کہتے تھے۔ آتش نے ایک جگہ بڑا ہی حسین و جمیل شعر پیش، ان کا ایک حسین و جمیل شعر میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتی ہوں۔ وہ کہتے تھے کہ یہ آرزو تھی، ان کی آرزو تھی، یہ آرزو تھی کہ تجھے گل کے روبرو کرتے، یہ آرزو تھی کہ تجھے گل کے روبرو کرتے، ہم اور بلبل بےتاب گفتگو کرتے۔ محبوب اور عاشق کا جو رشتہ ہے انہوں نے بڑے ہی اچھے انداز میں پیش کیا ہے۔ اسی دور میں نسیم نے اپنی ایک مثنوی لکھی، گلزار نسیم، اور اس نے لکھنؤ کی سرپرستی حاصل کی اور لکھنؤ کی تمام کمیوں کو پورا کر دیا۔ ناسخ آتش کے شعر میں کچھ الفاظ کی کمیاں رہ گئی تھی، تو میں اس شعر کو کمی کو پورا کرنا چاہتی ہوں۔ یہ آرزو تھی تجھے گل کے روبرو کرتے، یہ آرزو تھی تجھے گل کے روبرو کرتے، ہم اور بلبل بےتاب گفتگو کرتے۔ آتش نے بھی بہت ہی کمال کی شاعری کی ہے اور دیا شنکر نسیم نے گلزار نسیم لکھنؤ کی ایک اعلیٰ درجے کی شاعری اعلیٰ درجے کی مثنوی مانی جاتی ہے۔ تو اس طرح دہلی میں جب شمال میں دہلی میں حملے ہونے لگے تو لوگوں نے لکھنؤ میں اپنی محفل آراستہ کی، اور لکھنؤ کے ذریعے دہلی اردو نے بہت ہی پروان بھری ہے۔ اسی لکھنؤ میں انیس اور دبیر بھی پیدا ہوئے ہیں اور ان میں دہلوی رنگ جھلکتا ہے، کیونکہ ان کے خاندان کا جو سلسلہ تھا وہ اس کا تعلق دہلی سے تھا۔
तो मीर अनीस ने लखनऊ में मरसिया निगारी में अव्वलियत हासिल की। इसलिए हम ये नहीं कह सकते कि उर्दू शायरी के शुमाली हिंद में दिल्ली और लखनऊ ने अपनी अपनी पूरी कोशिशें की है, लेकिन अगर हम मवाजना करें तो दिल्ली को हम पहले पायदान पर रखेंगे और लखनऊ को दूसरे पायदान पर। बहुत बहुत शुक्रिया सुनने के लिए। आगे भी मैं चाहती हूँ कि इसी तरह मैं अपने वीडियोज़ के ज़रिए आपको उर्दू शायरी, उर्दू अदब, उर्दू नस्र के बारे में मालूमात हासिल कराती रहूँ, इस्तिलाहात के बारे में मालूमात हासिल कराती रहूँ, सर्फ़ व नहू के बारे